हिच हाइकिंग अक्रॉस द सहारा। आखिर जिक्र कस्बे ने अपने सायादार तैराकी के तालाबों और अपने घने कसीर दरख्तों और पौधों से सहरा के वीराने को फतह कर लिया था। इंसला अपनी बका की भरपूर जंग लड़ रहा है और गालिबन ये मुकाबला हार रहा है। रेत मतवातर कस्बे पर कब्जा जमाती जा रही थी। सहरा कस्बे के कुछ हिस्सों को निगलता जा रहा है। इसे देखने से खौफ आता है। इंसान ने इसे हर जरिए से रोकने की कोशिश की है, लेकिन इसकी कोशिशों के बावजूद सहरा अपना शिकंजा कसे जा रहा है। खजूर के दरख्त जिन्होंने भी अपनी शाखों को रेत के टीलों से काफी ऊंचा उठाया हुआ था, अब झाड़ियों के से होकर रह गए हैं और इनमें से कुछ तो मुकम्मल तौर पर रेत में ढक चुके हैं। मैंने झुककर इनमें से कुछ दरख्तों से खजूर तोड़ लिए। बहुत से लोगों को अपने घरों को छोड़ना पड़ रहा है। तूफान रोकने वाली बाड़ों का अगर कुछ फायदा है भी तो बहुत थोड़ा है। एक ट्रक थोड़ी ही देर में निकलने वाला था। एक बड़ा मैला कुचैला बेढंगा तेल का ट्रक। इस मर्तबा ड्राइवर और तेल देने वाला उसे अपने साथ ले जाने से मुतजब्जब दिखाई देते थे। अगरचा वो आखिरकार मान गए, ताहम उन्होंने इसके बगैर जाने की पूरी कोशिश की। बाद में ये इंकशाफ हुआ कि वो उसे एक फ्रांसीसी समझते थे और वो फ्रांसीसियों को नापसंद करते थे। जब उन्हें पता चला कि वो एक अमरीकी है तो फौरन उनका बर्ताव दोस्ताना हो गया। ड्राइवर की निशिस्तगाह में नाकाबिले बर्दाश्त हद तक घुटन थी। एक मुकाम पर क्रिस्टोफर मुकम्मल तौर पर हिम्मत हार गया और जब दोपहर के वक्त एक छोटी सी कच्ची इमारत पर मिनी फौजी चौकी पर ठहराव किया गया तो वो लड़खड़ाते हुए अंदर गया। वहां पर मुतय्यन फ्रांसीसी अफसरों को हैरान और शशदर छोड़कर वो फर्श पर लेटकर बीमार पड़ गया। खुशकिस्मती से वो शाम तक सेहतयाब हो गया और ट्रक पर सफर जारी रखने के काबिल हो गया। आखिरकार दैतमन रास्त पहुंच गए और यहाँ पर क्रिस्टोफर ने अपनी बहुत ही काबिल कदर दोस्तियों में से एक दोस्ती इस्तवार की। ये दोस्त प्रोफेसर क्लार्ड ब्लैंगरनन था, एक गैर मामूली फ्रांसीसी जिसने खुद को टॉर्ग लोगों की मदद के लिए वक्फ कर दिया था। वो इन्हें कायल करने में कामयाब हो गया था कि तालीम उनके लिए मुफीद होगी। फिर इसने नहायत दानिशमंदी से खुद को इनकी आदतों और रवाजों के मुताबिक ढाल लिया ताकि वो अपनी ज़िंदगी के फितरी तौर तरीकों से ज़्यादा फ़ायदा हासिल करने में इनकी मदद कर सके, बजाय इसके कि वो इन्हें मगरबी आदत अपनाने की तरगीब देता जो उनकी सरजमीन और रवायात के लिए गैर मौजू थी। बेलेंग्रन ने क्रिस्टोफर के रहनुमा, मेज़बान और दोस्त की हैसियत से काम किया जब तक वो तमन रास्त में मुकीम रहा। इसकी मदद से क्रिस्टोफर टॉर्क अमेनिकल बादशाह से खैमों में एक हफ्ता गुजार सका, जो कि इसके लिए एक पुरकशिश तजर्बा था। टॉर्ग अगरचा इनकी ज़िंदगी कदीम तर्ज की है, आला वकार, इंतहाई दयानतदारी और आला जहानत के हामिल लोग हैं और इनकी तारीख बहुत कदीम है। इस मुलाकात की तैयारी में क्रिस्टोफर ने ऊंट की सवारी सीखी। ये काम देखने में जितना मुश्किल दिखाई देता था, करने में इससे भी कहीं ज़्यादा मुश्किल पाया। अपने पहले सबक के दौरान ऊंट ने उसे 3 मरतबा सर के ऊपर से और 1 मरतबा सरीन के ऊपर से उछाल दिया। यही खौफनाक किस्म की सवारी थी जिस पर अब इसे अपना सहारा का सफ़र जारी रखना था। अब मज़ीद कोई ट्रक नहीं थे। बेलेंग्रन ने अपने इंतहाई पढ़े लिखे शागिर्दों में से एक का इंतखाब कर लिया। बोबकर इस नौजवान टॉर्क का आलीशान नाम था। तमन रास्त से टम्बकटू तक 1280 किलोमीटर के सफ़र के पहले चंद दिनों में इस नौजवान ने बतौर रहनुमा काम करना था। सुबह सवेरे सफ़र का आगाज़ किया गया। बोबकर और क्रिस्टोफर दोनों अलग अलग ऊँटों पर सवार थे, जबकि तीसरे ऊँट पर क्रिस्टोफर का खुर्द नोश का सामान लदा हुआ था। अगले गांव पहुंचने में गालिबन 2 या 3 हफ्ते लग जाएंगे। चुनाचा उसके लिए ज़रूरी था कि वो खाने पीने का इतना सामान साथ ले जाएं जो उस वक्त तक बाकी रहे। दूर तपते सहरा में कोई गांव नहीं थे कि खुराक कम पड़ जाने की सूरत में इनका रुख किया जाता। अब सफ़र के मुश्किल और ख़तरनाक तरीन मरहले को सहना था। ये इस वक्त शुरू हुआ जब बड़े काफिले के सरदार ने क्रिस्टोफर को एक छोटे ग्रोह के हवाले कर दिया जो कैडाल की तरफ जाने का इरादा रखता था, जो कि टम्बकटू से 560 किलोमीटर के फासले पर है। इस छोटे से ग्रोह ने, जिसमें 2 टोर्क, एक गुलाम और क्रिस्टोफर थे,
इस कुएं को ढूंढ निकालने के लिए सफर शुरू किया जो इसके रास्ते में पड़ता था। वहां उन्होंने अपने मशकीज़े दोबारा भरने थे। वो आखिरकार इस तक पहुंच गए और ये बिल्कुल खुश्क था। क्रिस्टोफर के सामान में सिर्फ एक टीन खुराक बाकी रह गई थी और वो चारों इकट्ठे इसमें मौजूद फलियां खाते थे। इनके रहबरों के पास बिल्कुल कोई खुराक ना थी और बहुत ही थोड़ा सा पानी था। अंधेरा छाने के वक्त तक क्रिस्टोफर के पास पानी का जखीरा कम होकर 1 लीटर रह गया। इस मरहले पर बड़े गिद्ध देखे गए और ये ललचाई नज़रों से मुसाफिरों को देखते रहे और तय कर रहे थे कि आया इन्हें इस खाने में, जिसके बारे में इन्हें यकीन था कि वो जल्द ही खा रहे होंगे, सफ़ेद गोश्त चाहिए या काला गोश्त। गिद्धों को मायूस होना पड़ा। चारों आदमी जल्दी सो गए। ये एक सहराई रवाज है जब मुसाफिर भूखे या प्यासे हों और अगली सुबह अभी तक जिंदा थे। इनके पास सिर्फ इतना पानी बाकी रह गया था कि इससे हर एक के लिए चाय का 1 कप बन सका और फिर वो तकरीबन 5 घंटे की मुसाफत पर वाक़या अगले कुएं के लिए रवाना हो गए। इनके गर्म तरीन हिस्से से थोड़ी देर कबल जब वो वहाँ पहुँचे तो इन्हें मालूम हुआ कि ये भी पिछले कुएं की तरह मुकम्मल तौर पर खुश्क है। अगला कुआं 2 दिन की मुसाफत पर था और अब मुसाफिरों के पास ना ही खुराक थी ना तो पानी। आने वाला वक्त खौफनाक दिखाई दे रहा था। जिंदा रहने का सिर्फ एक ही इम्कान था। 6 ऊँटों में से एक को ज़िबा किया जा सकता था। फैसला हो गया। क्रिस्टोफर को अपने हिस्से की कीमत अदा करने को कहा गया, जिसके लिए वो बखुशी रजामंद हो गया। काफ़ी अजीब सी बात थी कि जो ही ज़िबा के लिए एक ऊँट का इंतखाब किया गया तो ऐसे लगता था कि जैसे उसे मालूम हो गया हो कि क्या होने वाला है और वो अपनी पूरी आवाज़ में चीखने लगा। जब शिकार को ज़िबा कर दिया गया तो उसके मैदे से मौजूद सयाल मादे को गुलाम ने पानी के एक मशकीज़े में भर लिया। इस ज़रिए से हासिल किए गए खून की तरह सब्ज़ी माइल सयाल से इश्तहा अंगेज़ मशरूब का तसव्वुर मुहाल होगा। हत्ता कि टोरगो ने भी इसे पीते हुए मुंह बनाया। अगरचा क्रिस्टोफर प्यासा था, मगर जब तक इसने इसे उबाल ना लिया वो इससे ना निपट सका और हत्ता कि तब भी इसे पीते वक्त इसे अपनी नाक पकड़ लेना पड़ी। ताहम इसने किसी तरह इसे हलक से उतारा। ऊँट के गोश्त और नामरगूब सयाल मादे ने इन्हें और 2 दिनों तक सफ़र जारी रखने के काबिल बनाया। वो इलाका जिसमें से वो गुजर रहे थे प्यास और मौत की सरजमीन के नाम से मशहूर था और इस इलाके के लिए ये नाम खूब चुना गया था। ये एक ऐसा इलाका था जो रेत के तूफानों और खुश्क कुओं के लिए बदनाम था। क्रिस्टोफर को जल्द ही इनमें से एक का तजर्बा हुआ। अगले दिन दोपहर के क़याम के थोड़ी देर बाद तमाम ऊँटों ने जबरी तौर पर अपना रास्ता दाएं तरफ मोड़ लिया और रेत के बियाबान मैदान में करीब तरीन गड्ढे की तरफ बढ़ने लगे। वजह फौरन क्रिस्टोफर के सामने वाज़िया हो गई। जैसे ही इसने उफ़क़ की तरफ गौर से देखा, ये चीज़ नाकाबिले यकीन थी। लगता था कि रेत के टीले आग की लपेट में आ गए हैं। चोटियां पिघलती जा रही थीं और तमाम उफ़क़ की शक्ल बदल रही थी। फिर जैसे ही तारीकी छाना शुरू हुई तो मुझे ऐसी आवाज़ें सुनाई दी जैसे किसी दरख्त के पत्तों में से हवा गुजर रही हो। उसके साथियों ने उसे इशारे किए कि वो खुद को अपने ऊँट के पीछे छुपा ले और अपने सर को ढांप ले। इसने ऐसा ही किया, लेकिन तूफान जब टकराता था तो इसकी ताकत इतनी तेज होती कि इससे बचा नहीं जा सकता था। हत्ता के ऊँट के जिस्म की ढाल के बावजूद मैं रेत की इस दीवार के असर को महसूस कर सकता था जो ज़मीन के साथ साथ बहती चली आ रही थी। हवा ने हत्ता के मेरे कपड़ों के छोटे छोटे सुराख को भी ढूंढ लिया और रेत छोटी छोटी सुइयों की तरह महसूस हो रही थी। तूफान थम जाने के इंतज़ार में दुबक कर बैठे रहने के अलावा वो कुछ नहीं कर सकता था, जबकि रेत मुतवातर इसके ऊपर ढेर लगा रही थी। इसे एक सच्चा वाक़या याद आने लगा कि कई साल कबल ऐसे ही एक तूफान ने 1200 ऊँटों के एक बड़े कारवां को मुकम्मल तौर पर दफन कर दिया था और उनका कोई सुराग तक न छोड़ा था। मौजूदा तूफान खुशकिस्मती से कम शदीद था और सिर्फ आधे घंटे तक जारी रहा, मगर 75 मिलीमीटर रेत ने इन्हें मुकम्मल तौर पर ढांप दिया था और इस चीज़ को समझने के लिए अब उन्हें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं थी
کہ کیسے ایک گروہ آسانی سے دفن ہو سکتا ہے اور ان کا دم گھٹ سکتا ہے۔ کڈال ٹمبکٹو سے قبل اس کے راستے میں آخری قصبہ تھا، لیکن ابھی بھی 450 کلومیٹر سے زائد خوفناک صحرا کو پار کرنا باقی تھا۔ یہ سارے صحرا کو پار کرنے کا ویران ترین اور انتہائی مشقت طلب مرحلہ ثابت ہوا۔ صحرائی سفر کی تشویش نے اسے جسمانی طور پر متاثر کر دیا تھا۔ اس کے ہاتھ اتنے پھٹ گئے تھے کہ وہ بمشکل ہی اپنا کیمرہ استعمال کر سکتا تھا۔ اس نے اپنی مشکلات میں اضافہ یوں کیا کہ وہ ایک دن اپنا اونٹ ایک معمولی سی ڈھلوان پر ایک بڑی چٹان کے پار لے گیا اور تب اسے پتہ چلا کہ وہ چھوٹے چھوٹے پتھروں سے ڈھکی ہوئی تھی۔ اس کا اونٹ اسے اپنی پشت پر سے اچھالتے ہوئے دھم سے گرا، اور اگرچہ وہ اونٹ زیادہ زخمی نہ ہوا، مگر وہ اتنا حواس باختہ اور خوف زدہ ہو گیا تھا کہ وہ کچھ دیر تک اس پر سوار نہ ہو سکا، بلکہ اسے پیدل اس کے پیچھے چلنا پڑا۔ ایک اور چھوٹے سے حادثے نے اسے یاد دہانی کرانے والے کی طرح یہ خدمت سر انجام دی کہ صحرا کے پاس اپنے شکار کو تباہ کرنے کے کئی انداز ہوتے ہیں۔ کرسٹوفر آگ میں رکھنے کے لیے پتھر اکٹھے کرنے میں مدد کر رہا تھا تاکہ ان پر کیتلی یا کڑھائی رکھی جا سکے۔ کرسٹوفر نے ایک بڑا پتھر اٹھایا تو اس کے نیچے ایک 4 فٹ لمبا سانپ کنڈلی مارے بیٹھا تھا۔ اس نے تیزی سے کنڈلی کھولی اور حملہ کر دیا، لیکن وہ بروقت پیچھے جس لگا کر سانپ کے ہلاکت خیز دانتوں سے بچنے میں کامیاب ہو گیا۔ راستہ دکھانے والے کے غلام نے اسے پتھر مار کر مار ڈالا اور اشاروں سے بتایا کہ یہ ایک بہت ہی زہریلی قسم کا سانپ تھا۔ ایک دن بعد اسے ٹمبکٹو کی پہلی جھلک دکھائی دی۔ بالآخر وہ اپنی منزل مقصود پر پہنچ گیا تھا اور اس کا سفر اسے 3200 کلومیٹر صحرا کے پار لے آیا تھا۔ یہ اس کے بڑے سفر کا اختتام تھا، لیکن یہ کسی بھی طرح اس کی مہمات کا اختتام نہیں تھا۔ ٹمبکٹو میں قیام نے اسے اپنا کچھ وزن بحال کرنے کے قابل بنایا جو وہ صحرا میں کھو چکا تھا، اور وہ خود کو تندرست اور بہتر محسوس کرنے لگا تھا۔ اس کے اندر ایک عجیب خواہش نے انگڑائی لی، یہ کہ وہ اس ملک کو غالباً ہمیشہ کے لیے خیر بات کہنے سے پہلے اس عجیب اور عظیم صحرا کے کچھ اور حصے دیکھے۔ اچانک فیصلہ کر لیا گیا۔ اس نے تمن راست میں پروفیسر کلاڈ بلینگرن کو تار بھیجا اور پھر تیزی سے جہاز کے ذریعے مشرق کی طرف روانہ ہو گیا۔ وہ جزوی طور پر موت اور پیاس کی اس سرزمین کے اوپر سے گزرا جسے پار کرنے کے لیے اس نے بڑی تکلیف دہ حد تک مشقت کی تھی۔ پروفیسر بلنگرن سے ملنے کے لیے اس نے آگا دیش سے شمال کی جانب سفر کیا۔ اس نے یہ سفر کچھ ایک فرانسیسی لیفٹیننٹ کے ساتھ کرائے کی جیپ میں کیا اور کچھ اونٹ کے ذریعے کیا۔ منصوبہ کچھ اس طرح طے پایا تھا کہ پروفیسر اپنی جیپ میں تمن راست سے جنوب کی طرف روانہ ہو کر ابنگریڈ میں ایک کنویں پر پہنچے گا جہاں کرسٹوفر اس کے انتظار میں ہوگا۔ اگر کرسٹوفر بہرحال مقررہ دن تک وہاں نہ پہنچ پایا تو پھر بلنگرن آگا دیش کی طرف جانے والی پرانی سڑک پر جنوب کی جانب سفر جاری رکھے گا۔ بدقسمتی سے وہ قافلہ جس کے ساتھ کرسٹوفر سفر کر رہا تھا سڑک سے کچھ فاصلے پر ایک کنویں سے اپنے اونٹ کو پانی پلانے کے لیے ایک ایسا چکر کاٹنے پر ڈٹ گیا کیونکہ کرسٹوفر اور قافلے کا سردار ایک دوسرے کی زبان نہیں بول سکتے تھے۔ اس لیے امریکی کرسٹوفر نے سردار کے آگے اشاروں سے پرزور انداز میں اپنا موقف بیان کرتے ہوئے اصرار کیا کہ جتنی جلدی ہو سکے انہیں دوبارہ سڑک پر پہنچنا چاہیے، مگر جس وقت وہ دوبارہ سڑک پر پہنچے 2 دن گزر چکے تھے۔ قافلے نے جلد ہی راستے کو خیر بات کہہ دیا، لیکن ایک لڑکے نے کرسٹوفر کو ان ابنگریڈ میں کنویں تک لے جانے کے لیے بطور رہنما کردار ادا کیا۔ وہ ٹھیک آغاز شب کے وقت وہاں پہنچ گئے اور اگلی صبح لڑکا کرسٹوفر کو شمال کی جانب سے پروفیسر کی آمد، جیسا کہ کرسٹوفر کا امکان تھا، کا انتظار کرنے کے لیے اکیلا چھوڑ کر واپس چلا گیا۔ ان ابنگریڈ میں کوئی گاؤں نہیں ہے۔ وہاں کی واحد عمارت ایک برج ہے جو ایک چھت اور 4 دیواروں پر مشتمل ایک سادہ سی کچی عمارت ہے جس میں ایک سوراخ کھڑکی اور دوسرا دروازے کا کام دیتا ہے۔ کنواں تقریباً 275 میٹر دور ہے۔ جب وہ کنویں پر پہنچا تو اسے پریشانی ہوئی۔ جی ہاں، وہاں پانی تو تھا لیکن یہ پورے 46 میٹر نیچے تھا
اور وہاں پر نہ ہی رسا تھا نہ تو بالٹی۔ وہ برج میں واپس آیا اور اپنے سامان کی تلاشی لی۔ پانی کو اوپر لانے کے لیے واحد ممکنہ برتن ایک چھوٹی سی دھاتی چائے دانی تھی جو ایک وقت میں تقریباً آدھا کپ مایع نکال کر لا سکتی تھی اگر دستے سے ڈوری باندھ دی جاتی اور تھوتنی بند کر دی جاتی۔ دستے سے اگر ڈوری باندھی جاتی، لیکن ڈوری کہاں تھی؟ کپڑے کی چیزوں اور رسی کے تمام دستیاب ٹکڑوں کو اکٹھا باندھ کر وہ پہل صرف 8 میٹر ڈوری تیار کر سکا۔ جوش میں آ کر اس نے اس پگڑی کو 4 پٹیوں میں پھاڑ دیا جو اس نے پہنی ہوئی تھی۔ ابھی بھی چائے دانی کنویں میں آدھے راستے سے زیادہ نیچے نہیں پہنچی تھی، اور کیا اس کا بستر نہیں، کیونکہ اب سردی کا موسم تھا، جس کا مطلب تھا کہ راتیں شدید طور پر سرد تھیں۔ اگرچہ دن عام معیار کے لحاظ سے ابھی بھی ناقابل برداشت حد تک گرم تھے، بستر یا کمبل کے بغیر وہ جم کر مر جائے گا۔ اسی رات وہ اپنے بستر میں لیٹا خود کو پیاس اور بھوک سے مرتے دیکھ رہا تھا۔ اگر اگلے یا 2 دنوں میں پروفیسر نہ پہنچا تو اس نے اپنے ساتھ ایک چھوٹی سی آواز ریکارڈ کرنے والی مشین رکھی ہوئی تھی۔ موت کے خیال نے اسے تجویز دی کہ ان لوگوں کے فائدے کے لیے جن کو اس کی لاش ملے گی، اسے اپنے آخری خیالات ریکارڈ کرنا اچھی بات ثابت ہو سکتی ہے۔ اعلیٰ بیٹری سے کام کرتا تھا اور اس کے ساتھ پکی تار ریکارڈنگ کرنے کا ذریعہ تھی۔ تار اچانک اس پر روشن ہوا کہ یہی تو رسی تھی جس کی اسے کنویں کے پانی تک پہنچنے کے لیے ضرورت تھی۔ تار بہت پتلی تھی، انسانی بال سے تھوڑی سی زیادہ موٹی تھی، لیکن یہ تقریباً 305 میٹر لمبی بھی تھی۔ اس کی کتنی لڑیوں کو اکٹھا کر کے یہ ممکن ہوگا کہ اتنی مضبوط ڈوری بنائی جا سکے جو پانی سے آدھی بھری ہوئی چھوٹی سی چائے دانی کا وزن سہار سکے۔ ترکیب کام کر گئی۔ تار کی 7 لڑیاں جس کو اس نے اکٹھے بٹ دیا تھا، کنویں میں پانی کی سطح تک بآسانی پہنچ گئیں۔ چائے دانی میں اوپر لایا گیا سیال مادہ کوئی خاص رغبت دلانے والا نہیں تھا۔ یہ گاڑھے اور گندھک کے امیزا کی طرح تھا، لیکن یہ پینے کے قابل تھا اور یہ اسے پیاس سے مرنے سے بچا سکتا تھا۔ اس نے تمام صبح برتن بھر کر پانی اوپر کھینچنے میں گزار دی اور 5 گیلن پانی جمع کر کے برج کی طرف واپس لے جا سکا۔ اگلی شام جب وہ برج کے باہر بیٹھا محض نیم بے ہوشی کے عالم میں افق کو تکے جا رہا تھا تو اس نے ہلکا سا ریت کا طوفان دیکھا جو دھندلے انداز میں اس کی جانب بڑھ رہا تھا۔ کیا یہ کسی کار کی اٹھتی گرد ہو سکتی ہے؟ نہیں، یہ گرد تو اس سے بہت زیادہ ہے۔ واقعی اتنی زیادہ گرد تھی کہ ایک چھوٹی جیپ کی اڑائی ہوئی نہیں ہو سکتی تھی، لیکن تاہم یہ ایک امدادی ٹیم تھی۔ 2 بڑی صحرائی گشتی کاریں چنگھاڑتی ہوئی برج کی طرف آئیں اور موت بادل نخواستہ رخصت ہو گئی۔ کلاڈ بلنگرن اور اس کے دوست جیپ میں چند گھنٹے بعد پہنچ گئے۔ ہوا کچھ یوں تھا کہ وہ 2 دن کے منحوس متبادل راستے کے دوران کرسٹوفر کو ملنے سے چوک گئے تھے۔ بعد میں ایک مقامی نے ان کی غلط رہنمائی کی تھی، جس کا خیال تھا کہ کرسٹوفر آگادیس کی طرف لوٹ گیا تھا۔ آگادیس پہنچ کر جب انہیں مقامی آدمی کی غلطی کا پتہ چلا تو بلنگرن کو احساس ہوا کہ ضرور کرسٹوفر ان سے سڑک پر ملنے سے چوک گیا ہے، اور یہ کہ وہ غالباً ان ابیگرٹ کے مقام پر خوراک کی قلت کے ساتھ انتظار کر رہا ہے۔ اس نے بڑی سمجھداری سے کام لیتے ہوئے صحرائی گشت کرنے والوں سے رابطہ کیا اور انہوں نے آگادیس سے شمال کی جانب صحرا کا معائنہ کرنے اور خاص طور پر ان ابیگرٹ جا کر دیکھنے کے لیے 4 ٹرک روانہ کر دیے۔ اس کی پیش بینی نے کرسٹوفر کی زندگی بچا لی اور دوسروں سے لفٹ لے کر صحرا کو عبور کرنے کے سفر کا اختتام صحرا کے وسط میں کسی ریتلی قبر میں ہونے کی بجائے ہوگر کے علاقے میں واپسی پر ہوا۔